नाज़रीन इकराम, ये एक ऐसे नबी की दास्तान है जिसने एक ज़ालिम बादशाह के सामने हक़ की आवाज़ बुलंद की, समंदर को रास्ता बनते देखा और अपनी कौम को ग़ुलामी से आज़ादी दिलाई। ये है हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम और फ़िरौन की हैरत अंगेज़ कहानी। मिस्र की सरज़मीन पर एक ज़ालिम बादशाह हुकूमत करता था, फ़िरौन। वो खुद को खुदा कहता था, लोगों को ग़ुलाम बनाता था और बनी इसराइल पर सख्त जुल्म करता था। उसने एक खौफनाक ख्वाब देखा कि बनी इसराइल में एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जो उसकी सल्तनत के ज़वाल का सबब बनेगा। नुजूमियों ने भी यही खबर दी। फ़िरौन खौफज़दा हो गया। उसने हुक्म दिया कि बनी इसराइल के हर नौमौलूद लड़के को कत्ल कर दिया जाए। शहर में चीखो पुकार मच गई, माँओं की गोदें अजड़ने लगीं। उन्हीं दिनों हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम पैदा हुए। उनकी वालदा का दिल खौफ से कांप रहा था, लेकिन अल्लाह ने उनके दिल में वही डाली, बच्चे को दूध पिलाओ और जब खतरा महसूस हो तो उसे एक संदूक में रख कर दरिया में बहा दो और डरो नहीं, हम उसे तुम्हारी तरफ वापस लौटाएंगे और उसे अपना रसूल बनाएंगे। माँ के लिए ये लम्हा सबसे मुश्किल था। उन्होंने अपने निन्हे बच्चे को संदूक में रखा और कांपते हाथों से उसे दरियाए नील के हवाले कर दिया। पानी की लहरें संदूक को बहा ले गईं, मगर अल्लाह की हिफाजत साथ थी। वो संदूक सीधा फ़िरौन के महल के करीब पहुंचा। महल के खादिमों ने संदूक निकाला। जब उसे खोला गया तो अंदर एक खूबसूरत बच्चा था। फ़िरौन की बीवी आसिया ने बच्चे को देखा तो दिल पगल गया। उन्होंने कहा, ये बच्चा मेरी और तुम्हारी आंखों की ठंडक है, उसे कत्ल न करो। शायद ये हमारे लिए फ़ायदेमंद हो या हम उसे बेटा बना लें। यूं हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम दुश्मन के महल में परवरिश पाने लगे। लेकिन अल्लाह की हिकमत देखिए, बच्चा किसी दाया का दूध कबूल न करता था। महल वाले परेशान हो गए। इधर मूसी अलैहिस्सलाम की बहन दौर से सब देख रही थी। उन्होंने कहा, क्या मैं तुम्हें ऐसे घर वालों का पता बताऊं जो इस बच्चे की अच्छी परवरिश करें? यूं हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम अपनी ही माँ की गोद में वापस आ गए। माँ की आंखों में खुशी के आंसू थे। वक्त गुजरता गया। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम जवान हुए। एक दिन शहर में दाखिल हुए तो देखा कि एक बनी इसराइली और एक किप्ती आपस में लड़ रहे हैं। बनी इसराइली ने मदद के लिए पुकारा। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम ने किप्ती को एक मक्का मारा और वो मर गया। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम फ़ौरन नादिम हुए और फरमाया, ए मेरे रब, मैंने अपने नफ्स पर जुल्म किया, मुझे माफ़ फरमा। अल्लाह ने उन्हें माफ़ फरमा दिया। लेकिन खबर फ़िरौन तक पहुँच गई। कत्ल का इल्ज़ाम लगा। एक नेक शख्स दौड़ता हुआ आया और कहा, ए मूसी, सिरदार आपके कत्ल का मंसूबा बना रहे हैं, फ़ौरन यहाँ से निकल जाएं। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम फ़ौरन मिस्र छोड़कर मदीन की तरफ रवाना हो गए, तन्हा, बेसरो सामान, मगर अल्लाह पर कामिल भरोसे के साथ। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम कई दिनों के सफ़र के बाद मदीन पहुँचे। वो थके हुए थे, भूखे थे और बिल्कुल तन्हा थे। एक कनावे के करीब पहुँचे तो देखा कि बहुत से लोग अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं। वहीं दो औरतें अलग खड़ी थीं, अपने जानवरों को रोके हुए। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम ने पूछा, तुम क्यों खड़ी हो? उन्होंने जवाब दिया, हम इस वक्त तक पानी नहीं पिला सकते जब तक ये चरवाहे वापस न चले जाएं और हमारे वालिद बहुत बूढ़े हैं। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन उनकी मदद की और उनके जानवरों को पानी पिला दिया। फिर एक दरख्त के साए में आकर बैठ गए और दुआ की, ए मेरे रब, जो भलाई भी तो मेरी तरफ नाजिल फरमाए, मैं उसका महताज हूँ। कुछ देर बाद इन्हीं दो औरतों में से एक शर्माते हुए आई। उसने कहा, मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं ताकि आपने जो हमारी मदद की है इसका बदला दे सकें। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम उनके साथ गए। वो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम थे। जब मूसी अलैहिस्सलाम ने अपनी पूरी दास्तान सुनाई तो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खौफ न करो, तुम जालिम कौम से नजात पा चुके हो। उनकी एक बेटी ने कहा, अब्बाजान, उन्हें मुलाजिम रख लीजिए। बेहतरीन शख्स वही है जो ताकतूर भी हो और अमानतदार भी। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम को अपनी एक बेटी से निकाह की पेशकश की। शर्त ये थी कि वो 8 या 10 साल उनके साथ रहेंगे। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम ने ये पेशकश कबूल कर ली। यूं मदीन में उनकी ज़िंदगी का नया बाब शुरू हुआ। कई साल बाद जब मद्दत पूरी हो गई, हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम अपनी अहलिया के साथ मिस्र की तरफ वापस रवाना हुए। रास्ते में तौर के पहाड़ के करीब सख्त सर्दी और अंधेरी रात थी। अचानक उन्होंने दूर एक आग देखी।
انہوں نے اپنی اہلیہ سے فرمایا، تم یہیں ٹھہرو، میں نے آگ دیکھی ہے، شاید وہاں سے کوئی خبر یا آگ کا انگارہ لے آؤں تاکہ تم گرم ہو سکو۔ جب وہ آگ کے قریب پہنچے تو ایک عظیم آواز آئی، اے موسی! وہ چونک اٹھے۔ اللہ تعالی نے فرمایا، میں تمہارا رب ہوں، اپنے جوتے اتار دو، تم وادی مقدس طوی میں ہو۔ حضرت موسی علیہ السلام لرز اٹھے۔ اللہ نے فرمایا، میں نے تمہیں منتخب کیا ہے، جو وحی کی جا رہی ہے اسے غور سے سنو۔ پھر حکم ہوا، اپنا عصا زمین پر ڈالو۔ جیسے ہی عصا زمین پر گرا، وہ ایک بڑا زندہ سانپ بن گیا۔ حضرت موسی علیہ السلام خوف سے پیچھے ہٹ گئے۔ اللہ نے فرمایا، پکڑ لو، ڈرو نہیں، ہم اسے دوبارہ عصا بنا دیں گے۔ پھر فرمایا، اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں ڈالو۔ جب ہاتھ نکالا تو وہ چمکتے نور کی طرح روشن تھا۔ یہ دو عظیم معجزے عطا ہوئے۔ پھر اللہ تعالی نے فرمایا، فرعون کے پاس جاؤ، وہ سرکشی میں حد سے بڑھ گیا ہے۔ حضرت موسی علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے رب، میرا سینہ کھول دے، میرا کام آسان فرما، میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ لوگ میری بات سمجھ سکیں، اور میرے بھائی ہارون کو میرا مددگار بنا دے۔ اللہ نے دعا قبول فرما لی۔ حضرت موسی علیہ السلام اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کے ساتھ فرعون کے دربار میں پہنچے۔ فرعون اپنے تخت پر غرور سے بیٹھا تھا۔ حضرت موسی علیہ السلام نے فرمایا، ہم رب العالمین کے رسول ہیں، بنی اسرائیل کو ہمارے ساتھ بھیج دو اور اللہ کے سامنے سرکشی نہ کرو۔ فرعون ہنس پڑا۔ اس نے کہا، کیا ہم نے تمہیں بچپن میں اپنے محل میں نہیں پالا اور تم نے ایک شخص کو قتل بھی کیا تھا؟ حضرت موسی علیہ السلام نے فرمایا، وہ ایک غلطی تھی اور میرے رب نے مجھے ہدایت دی۔ پھر فرعون نے پوچھا، یہ رب العالمین کون ہے؟ حضرت موسی علیہ السلام نے جواب دیا، آسمانوں، زمین اور ان کے درمیان ہر چیز کا رب۔ فرعون غصے سے بھر گیا۔ اس نے کہا، اگر تم نے میرے سوا کسی اور کو خدا مانا تو میں تمہیں قید کر دوں گا۔ حضرت موسی علیہ السلام نے فرمایا، اگر میں تمہارے سامنے ایک واضح معجزہ پیش کروں تب بھی؟ فرعون نے کہا، اگر سچے ہو تو پیش کرو۔ حضرت موسی علیہ السلام نے اپنا عصا زمین پر ڈالا اور وہ ایک عظیم ایدھا بن گیا۔ پھر اپنا ہاتھ نکالا، وہ روشن نور سے چمک رہا تھا۔ پورا دربار حیرت میں ڈوب گیا۔ لیکن فرعون نے کہا، یہ تو بڑا ماہر جادوگر ہے، اور پھر اس نے مصر بھر کے جادوگروں کو جمع کرنے کا حکم دے دیا۔ پورے مصر میں اعلان کر دیا گیا، ایک عظیم مقابلہ ہونے والا تھا۔ فرعون نے اپنے سب سے بڑے جادوگروں کو جمع کیا تاکہ وہ حضرت موسی علیہ السلام کو شکست دے سکیں۔ شہر بھر میں شور مچ گیا۔ لوگ جوق در جوق اس منظر کو دیکھنے کے لیے جمع ہونے لگے۔ عید کے دن ایک بڑے میدان میں سب اکٹھے ہوئے۔ فرعون اپنے شاہی تخت پر بیٹھا تھا، غرور اور تکبر کے ساتھ۔ جادوگر آگے بڑھے اور کہنے لگے، اگر ہم غالب آ گئے تو کیا ہمیں بڑا انعام ملے گا؟ فرعون نے جواب دیا، ہاں، تم میرے خاص مقربین میں شامل ہو جاؤ گے۔ حضرت موسی علیہ السلام میدان میں اطمینان کے ساتھ کھڑے تھے۔ انہوں نے فرمایا، تم ہی پہلے اپنا کرتب دکھاؤ۔ جادوگروں نے اپنی رسیاں اور لاٹھیاں زمین پر پھینک دیں۔ لوگوں کی آنکھوں پر جادو کا اثر ہوا اور سب کو یوں محسوس ہونے لگا جیسے وہ سانپ بن کر دوڑ رہی ہوں۔ میدان میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ حضرت موسی علیہ السلام کے دل میں بھی ایک لمحے کے لیے خوف آیا، لیکن اللہ تعالی نے فرمایا، ڈرو نہیں، تم ہی غالب رہو گے۔ پھر حکم ہوا، اپنا عصا پھینک دو۔ حضرت موسی علیہ السلام نے عصا زمین پر ڈالا اور وہ ایک عظیم حقیقی ایدھا بن گیا۔ اس نے جادوگروں کی تمام جھوٹی رسیاں اور لاٹھیاں نگل لیں۔ میدان خاموش ہو گیا۔ جادوگر فوراً سمجھ گئے کہ یہ جادو نہیں، یہ اللہ کا معجزہ ہے۔ وہ سب ایک ساتھ سجدے میں گر پڑے اور بول اٹھے، ہم ایمان لائے ہارون اور موسی کے رب پر۔ فرعون کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ اس نے چیخ کر کہا، تم میری اجازت کے بغیر ایمان لے آئے؟ یہ ضرور تمہارا بڑا استاد ہے جس نے تمہیں جادو سکھایا ہے۔ پھر اس نے دھمکی دی، میں تمہارے ہاتھ پاؤں مخالف سمت سے کٹوا دوں گا اور تم سب کو کھجور کے تنوں پر سولی چڑھا دوں گا۔ لیکن ایمان دلوں میں اتر چکا تھا۔ جادوگروں نے جواب دیا، ہم ہرگز تمہیں اس حق پر ترجیح نہیں دیں گے جو ہمارے پاس آ چکا ہے۔ تم جو چاہو، ہم ہرگز تمہیں اس حق پر ترجیح نہیں دیں گے جو ہمارے پاس آ چکا ہے۔ تم جو چاہو فیصلہ کر لو، تم صرف دنیا کی زندگی کا فیصلہ کر سکتے ہو۔ یہ وہ لمحہ تھا جب حق باطل کے سامنے کھل کر ظاہر ہو گیا، لیکن فرعون پھر بھی نہ مانا۔ اس نے بنی اسرائیل پر ظلم اور بڑھا دیا۔ تب اللہ تعالی نے حضرت موسی علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنی قوم کو رات کے وقت مصر سے نکال لے جائیں۔ رات کی تاریکی میں حضرت موسی علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر روانہ ہوئے۔
हजारों लोग खामोशी से शहर छोड़ रहे थे। जब सुबह हुई, फिरौन को खबर मिली। वो गुस्से से पागल हो गया। उसने अपनी पूरी फौज जमा की और उनके पीछे निकल पड़ा। घोड़ों की टापी, नीजों की चमक और लश्कर का शूर सहरा में गूंजने लगा। इधर बनी इसराइल समंदर के किनारे पहुंच गए। सामने समंदर, पीछे फिरौन का लश्कर। लोग घबरा गए। उन्होंने कहा, अब तो हम पकड़े गए। लेकिन हजरत मूसी अलैहिस्सलाम ने पूरे यकीन के साथ फरमाया, हरगज नहीं, मेरे साथ मेरा रब है, वो जरूर रास्ता निकालेगा। फिर अल्लाह ताली का हुक्म आया, अपना असा समंदर पर मारो। हजरत मूसी अलैहिस्सलाम ने असा समंदर पर मारा और एक अजीम माजिज़ा हुआ। समंदर दो हिस्सों में तकसीम हो गया। दरमियान में खशक रास्ता बन गया। पानी दोनों तरफ पहाड़ों की तरह खड़ा था। बनी इसराइल हैरत और खौफ के साथ इस रास्ते से गुजरने लगे। फिरौन ने यह मंजर देखा और गुरूर में अंधा होकर अपनी फौज समेत इसी रास्ते में दाखिल हो गया। जब आखिरी मोमिन भी पार पहुंच गया, अल्लाह का हुक्म आया, समंदर दोबारा मिल गया। फिरौन और उसकी पूरी फौज पानी में गरक हो गई। डूबते वक्त फिरौन चीखा, मैं ईमान लाया कि बनी इसराइल के रब के सिवा कोई माबूद नहीं। लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। अल्लाह ताली ने फरमाया, अब, जबकि इससे पहले तो नाफिरमानी करता रहा और फसाद फैलाता रहा। यूं जुल्म का एक अजीम बाब खत्म हुआ और हक़ की फतेह हुई। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को गुलामी से आज़ादी दिलाई और दुनिया ने देखा कि जब अल्लाह मदद फरमाता है तो समंदर भी रास्ता दे देता है। ये कहानी हमें सिखाती है कि सब्र, ईमान और अल्लाह पर कामिल भरोसा हर मुश्किल को आसान बिना देता है।